बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम हक़ाइक़ में आपका खैर मक़दम। मैं हूं आपका मेज़बान हमाद हसन। आप देख रहे हैं टीम हक़ाइक़ की माह रहमत रमज़ान ट्रांसमिशन। नाज़रीन इकराम, आज के प्रोग्राम में हम आपके लिए लेकर आए हैं सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हवाले से मालूमाती पैगाम। इस पैगाम के हवाले से हमारे साथ आज के प्रोग्राम में मौजूद हैं प्रोफेसर अहसन अज़ीम साहब। मैं उनको अपने प्रोग्राम के अंदर खुशामदीद भी कहता हूँ, मजहबी स्कॉलर हैं ये। अस्सलाम वालेकुम प्रोफेसर साहब। मोहतरम, ये बताइएगा सबसे पहले, जिस तरह कि आज का हमारा जो टॉपिक है सैयदा आयशा सिद्दीक़ा के हवाले से, तो मुझे सबसे पहले ये बताया कि सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का बचपन कैसा था और उनके वालिदैन के हवाले से थोड़ी सी आगाही हमारे नाज़रीन को फराहम कीजिएगा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बेटी हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सबसे पहले साथी, सहाबी और बढ़ने वाले मुसलमान हैं। हज़रत आयशा का नाम आयशा, लक़ब सिद्दीक़ा, कुनियत उम्मे अब्दुल्ला, इनके भांजे के नाम पे इनकी कुनियत है हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर के नाम से, क्योंकि इनके यहाँ औलाद नहीं थी। तो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा सिद्दीक़ा इनका लक़ब है। वालिद का नाम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ बिन अबू कहाफ़ा और वालदा का नाम उम्मे रुम्मान बिनते आमिर है। ठीक है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इन्होंने बेसत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 4 साल बाद वलादत पाई है। ठीक है। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को नबूवत मिले 4 साल गुजर चुके थे। बाद रिवायात में 5 नबी का जिक्र है कि नबूवत के 5वें साल इनकी वलादत हुई है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर में। मोहतरम, मुझे ये बताइएगा कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शादी कब और कैसे हुई? सही बुखारी शरीफ में एक हदीस है, नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मैं नींद में था, सोया था, तो हज़रत जबरील अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ख्वाब की हालत में मेरे पास कुछ कपड़े में जैसे कोई चीज़ लपेटी हो वो लेकर के आते। हज़रत आयशा भी इनको बयान किया करती थी कि ये मेरा एक एजाज़ है, ये मेरी एक खूबी है, बिल्कुल एजाज़ है, बिल्कुल, कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास जबरील अमीन आए और वो सब्ज़ रेशम कपड़े में मेरी तस्वीर लपेट करके लाए और उन्होंने नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दिखाई और फिर फरमाया कि ये आयशा हैं जो दुनिया और आखिरत में आपकी बीवी हैं। तो गोया कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की इससे फजीलत भी साबित होती है। बिल्कुल, देखिए उनका मकाम और मर्तबा इसी से। तो गोया कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से जो निकाह किया है वो अल्लाह ताला के हुक्म से, अल्लाह के हुक्म से हुआ। जी, क्योंकि नबी अंबिया के जो ख्वाब होते हैं वो वही हुआ करते हैं। तो गोया कि वही के जरिए आपको ये मैसेज और पैगाम दे दिया गया। सारी उम्महातुल मोमिनीन में से सिर्फ हज़रत आयशा सिद्दीक़ा को ये एजाज़ हासिल है या बाकी किसी? ये हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु, वैसे तो अंबिया के तमाम जो काम उमूर होते हैं वो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक होते हैं, लेकिन हज़रत आयशा का इंतखाब यूँ अल्लाह ताला ने किया है और ये इम्तियाज़ इसके अलावा किसी और ज़ौजा को नहीं है कि खुद अल्लाह ताला ने हुक्म दिया और जबरील अमीन उनकी बाकायदा तस्वीर लेकर दिखाया गया। और ये इनकी उम्र 6 साल थी उस वक्त जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये वही कह सकते हैं आप इसे? नहीं, जब नबी करीम अलैहिस्सलाम का इनके साथ निकाह। अच्छा, निकाह के वक्त उम्र 6 साल थी, उम्र मुबारक 6 बरस थी। तो ये हुक्म हकीकत में अल्लाह ताला का था जी। इसमें एक तो ये कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बारे में हज़रत खौला ने कहा था, हज़रत खदीजा की वफ़ात हो गई तो उन्होंने हज़रत खौला ने कहा अल्लाह के रसूल आप शादी कर लें, और क्योंकि आप गमगीन रहते थे तो आपके लिए एक कंवारी लड़की का मैंने इंतखाब किया है और एक बेवा का इंतखाब किया है। तो बेवा जो है वो सौदा बिनते ज़मा है रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और कंवारियों में से हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला। तो ये हज़रत खौला ने भी इनका इंतखाब किया। अब नबी करीम अलैहि वसल्लम हज़रत खदीजा के बाद दूसरे नंबर पे हज़रत सौदा बिनते ज़मा से निकाह कर चुके थे और उसके बाद तीसरे नंबर पे हज़रत आयशा के साथ आपने निकाह, तीसरे नंबर पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने निकाह पढ़ाया। 500 दिरहम जो हक महर है वो मुकर्रर किए गए इसमें। तो ये सिर्फ निकाह था, रुखसती फिर कैसे हुई उनकी? रुखसती हिजरत से
3 سال قبل نبی کریم علیہ السلام نے یہ 6 سال کی عمر میں نکاح کیا تھا، اور آپ علیہ السلام نے ہجرت فرمائی مدینہ کی طرف، اور 1 ہجری کو جب آپ مدینہ میں پہنچے تو ابھی تک نبی کریم علیہ السلام کے اہل بیت مکہ میں تھے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر والے اہل و عیال بھی مکہ میں تھے، تو ان کو بلا بھیجا گیا. نبی کریم علیہ السلام کے اہل بیت بھی مدینہ میں پہنچ گئے، حضرت ابوبکر صدیق کے گھر والے بھی، حضرت عائشہ بھی ان میں شامل تھی، تو یہ وہاں پہ مدینہ میں پہنچی. جب وہاں پہ پہنچی تو حضرت ابوبکر صدیق چونکہ مہاجرین جب شروع میں ہجرت کر کے گئے تو مدینہ کی فضا موافق نہ آئی مسلمانوں کو، مہاجرین کو. حضرت ابوبکر صدیق بیمار تھے تو حضرت عائشہ اپنے والد کی خدمت میں رہیں، ان کی خدمت کرتی رہیں. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ شفا یاب ہوئے تو حضرت عائشہ بیمار ہو گئی. حضرت عائشہ اتنی بیمار ہوئی، روایات میں ملتا ہے کہ یہاں تک کہ ان کے سر کے جو بال تھے وہ بھی جھڑ گئے تھے. اتنی شدید بیماری ہوئی. اور اس کے بعد جب یہ صحت یاب ہوئی تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے کہ اللہ کے رسول عائشہ کی رخصتی کر لیجیے. تو 9 سال عمر تھی اس وقت حضرت عائشہ رضی اللہ جی. مطلب یہاں پہ ایک سوال اٹھتا ہے کہ کیا 6 سال کی بچی سے نکاح ہو سکتا ہے، یا 9 سال یا 10 سال یا 11 سال کی بچی کا شادی کی جا سکتی ہے؟ اس میں حماد بھائی ایک عام آدمی کا جو معمول ہوتا ہے وہ تو اس کی خواہش پرستی پہ مبنی ہو سکتا ہے. جی بالکل. لیکن جب بات نکاح کی اور وہ بھی رسول اللہ علیہ السلام جن کا ہر عمل ہر فعل اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق ہوتا ہے، قرآن مجید میں اللہ فرماتے ہیں وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ. انبیاء جو ہوتے ہیں وہ مکمل طور پہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے پابند ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. تو نبی کریم علیہ السلام نے ذاتی خواہش سے یہ نکاح نہیں کیا، اللہ تعالیٰ کے حکم سے کیا. دوسری بات یہ ہے کہ 9 سال جب حضرت عائشہ کی عمر تھی رخصتی ہوئی تو اس وقت حضرت عائشہ بالغہ تھی. عرب کے اس دور میں 9 سال کی جو بچی ہوتی تھی وہ بالغہ ہو چکی ہوتی تھی. تو بلوغت کے بعد نکاح کیا. میرا سوال یہ ہے کہ کیا آج کے دور میں بھی اگر وہ بچی اس طرح سے اس عمر میں بالغ ہو جائے تو اس کا نکاح جائز ہے، یا کیونکہ ہمارا قانون تو اجازت نہیں دیتا، 18 سال کی حد لگی ہوئی ہے. اصل میں حماد بھائی اس میں ایک تو یہ کہ 9 سال اگر بچی بالغہ ہو جائے اس کے بعد اس کے لیے کچھ فہم، کوئی تعلیم، معاملات کو سلجھانا سمجھانا تعلیم دینا وہ ضروری ہوتا ہے. اگر وہ سارے مسائل سے آگاہی کر دی جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو نکاح تھا ان کا علم، ان کی آگاہی، مطلب یہ ہے کہ بلوغت اور فہم کے ساتھ اس کا فہم کے ساتھ تعلق ہے. تو حضرت عائشہ وہ ذو فہم بھی تھی اور بالغہ بھی تھیں، اور اس میں بہت ساری حکمتیں تھیں دین کی جس وجہ سے اللہ تعالیٰ کے حکم سے نبی کریم علیہ السلام نے ان سے نکاح کیا. بہت شکریہ. ہمارا بھائی میں یہاں پہ لازماً یہ بات رکھنا چاہتا ہوں کہ کم عمری میں حکمت اصل میں یہ تھی کہ نبی کریم علیہ السلام کی جتنی ازواج باقی تھیں وہ یا تو بیوہ تھی یا مطلقہ تھی، وہ بڑی ایج کی تھیں. تو بڑی ایج میں عموماً جو حافظہ ہوتا ہے وہ کمزور ہو چکا ہوتا ہے. جی بالکل. تو نبی کریم علیہ السلام کا حضرت عائشہ سے جو نکاح ہونا ہے کم عمری میں، اس کی اصل حکمت دین کی یہ تھی کہ نبی کریم علیہ السلام کی جو عائلی زندگی تھی، ازدواجی زندگی تھی، اس کو محفوظ کرنا تھا. جی بہت شکریہ محترم. یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا، اس کے بعد ہم پھر حاضر ہوں گے.